वेस्ट इंडीज के किसी इलाके में हमें 6-7 घंटे उन्होंने रोक लिया, ईसाई लोग थे, उन्होंने रोक लिया, भाई सब कुछ ठीक है, बिठाया उन्होंने, हमें चाय भी पिलाई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो मंजूर मेंगल साहब की है। जब मौलाना साहब वेस्ट इंडीज़ गए अपने साथियों समेत, उन्हें रोका गया एयरपोर्ट पर। उन्हें क्यों रोका गया, आइए सुनते हैं मौलाना साहब से। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मदीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो बनु कुरैज़ा और बनु नज़ीर और बनु कैनुका, ये 3 जमातें यहूदियों की, 3 ग्रुप, बनु नज़ीर, बनु कुरैज़ा और बनु कैनुका, 2 मील के फासले पर, यानी 3.5 किलोमीटर 4 किलोमीटर के फासले पर मदीने के दाएं बाएं ये लोग आबाद थे और बड़े बड़े ताजिर थे। और वहां के मदीने के बाशिंदे औस और खजरज जो अरब थे वो इनसे मरऊब थे, वो इनसे दबे हुए थे, इसलिए कि तिजारत सब कुछ इनके हाथ में थी, तिजारत सब कुछ इनके हाथ में थी। आज भी हजरत अक़दस, आज भी आप ये देखें कि तिजारतें सारे उन्हीं के हाथ में, लेकिन अब तो ऐसा खैर अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। अब तो आपको हैरत होगी, अल्लाह ताला हिंदुस्तान के मुसलमानों को जज़ाए खैर दे। ये बरतानिया के, वेस्ट इंडीज के, पता नहीं कई इलाकों में हम फिरे हैं, मुसलमानों की तिजारत उरूज पर है। अब तो अल्लाह के फजल से मुसलमानों की तिजारत उरूज पर है, तिजारत मुसलमानों के पास है और वो कंगले होते जा रहे हैं। घबराने की जरूरत आपको नहीं है, अब कंगले होते जा रहे हैं। ये मैं लुगत की किताबों में पढ़ता रहा कि ये गुजराती और अरब लोग इसको कहते हैं गुजरात, तो अरबी लुगतों के अंदर लिखा हुआ इनका मजहबी है तिजारत। और हजरत ने तिजारत की तो हजरत ने खुद तरगीब भी दी है। अब तो आप हैरान होंगे कि माशाल्लाह मुसलमान उनके ऐसे ऐसे कीमती चर्च, 8-10 चर्चों का तो मुझे मालूम है जिनकी इफ्तिताह मैंने की है, उनको मस्जिद बनाए, यानी चर्चों पे उनको खरीद करके ये हिंदुस्तान के लोग, पाकिस्तान वाले तो अल्लाह उनको जज़ा खैर दे, जहां भी जाते डंडी मारते, पाकिस्तान वाले जहां भी जाते तो डंडी। इसलिए अरब लोग पाकिस्तानियों से तंग होकर के कहते पाकिस्तानी हरामी कबीर। अरब लोग पाकिस्तानियों के बारे में कहते पाकिस्तानी हरामी कबीर। अब जैसे कि दुबई ने पाबंदी लगाई है कि पाकिस्तान के किसी को भी वीजा नहीं मिलेगा, मौलवियों को भी नहीं। आप लोगों का नुकसान नहीं हो, लेकिन हमारे चंदे का नुकसान हो गया। आप लोगों का क्या नुकसान हो गया? आपका तो कोई नुकसान नहीं है, नुकसान हम गरीबों के चंदे का हो गया कि हम पर पाबंदी लगी। एक जगह वो वेस्ट इंडीज के किसी इलाके में हमें 6-7 घंटे उन्होंने रोक लिया, ईसाई लोग थे, उन्होंने रोक लिया, भाई सब कुछ ठीक है, बिठाया उन्होंने, हमें चाय भी पिलाई, और लेकिन बस कह रहे कि नहीं हम तफ्तीश कर रहे हैं। आखिरकार तफ्तीश करने के बाद उन्होंने हमसे माफी मांगी कि आपको इजाजत है, लेकिन आपको आज जो रोका गया, गुज़िश्ता कल 8 पाकिस्तानी जाली वीजा पर ये पूरे यूरोप को पार करके वेस्ट इंडीज में पहुंचे। कमाल नहीं है पाकिस्तानियों का? पाकिस्तानी तो इसलिए वो कहते हैं कि पाकिस्तानी हरामी कबीर। खैर वो ईसाई कह रहे थे कि जाली वीजा पे हम हैरान हैं कि ये सारा कंप्यूटरी निजाम इतने एयरपोर्टों को तय करके एयरपोर्टों से गुजर करके ये जालिम के बच्चे कैसे पहुंचे। 8 बंदे इस तरीके पर जाली वीजा पर आकर के उन्होंने कहा कि हमें उसकी परेशानी थी, जब वो गिरफ्तार हो गए तो इस वजह से हमने आप लोगों को भी रोक लिया। आप दाढ़ी वाले लोग हैं, पगड़ी वाले लोग हैं, कहते आपसे बड़ी उनकी दाढ़ियां थी, आपसे बड़ी उनकी दाढ़ियां थी जिनको हमने पकड़ लिया। खैर उन्होंने फिर हमसे माफी मांगी, कहा कि असल सूरत हाल यही है कि कुछ लोग जो है ना गंद फैलाते तो फिर मसला सारा है। मैं अर्ज कर रहा था कि तिजारत अब अल्लाह के फजल करम से मुसलमानों के हाथ में धड़ाधड़ 8-10 तो चर्च, मुझे याद है कि चर्चों को खरीद करके करोड़ों डॉलरों में और लाखों डॉलर में चर्चों को मुसलमान खर्च करके खरीद करके फिर वो मस्जिद बना रहे। लेकिन उनके यहाँ यही है कि चर्च की शक्ल को आप बदलेंगे नहीं,
بعض جگہوں میں اجازت بھی دیتے ہیں، لیکن بعض جگہوں میں کہتے ہیں چرچ بھی عبادت گاہ ہے، چرچ بھی عبادت گاہ ہے، اور کلیسا بھی عبادت گاہ ہے، مندر بھی عبادت گاہ ہے۔ ہم بیچ رہے ہیں آپ کو، لیکن اس میں آپ مارکیٹ نہیں بنائیں گے، اس کو عبادت گاہ بنائیں گے۔ مسلمان کہتے ہیں ٹھیک ہے عبادت گاہ بنائیں گے، شکل اس کی وہی ہوگی لیکن اندر اس کو مسجد بناتے ہیں۔ یہ تبلیغی جماعت والوں نے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، یعنی سینکڑوں نے، ہزاروں چرچوں کو خریدا ہے۔ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہماری کمزوریاں ہیں، ہماری کوتاہیاں ہیں، ہماری غفلت بھی ہے، ہماری توجہ نہیں ہے، ہم اتنا اسلام کو اہمیت دے نہیں رہے ہیں، لیکن الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پھر بھی اسلام بڑھ رہا ہے، اسلام بڑھ رہا ہے۔ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ مجھے صرف یہ بتاؤ، مکہ بھی تو آپ کا نہیں تھا، مکہ سے آپ کو نکالا گیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، ابو بکر عمر عثمان علی کو نکالا گیا۔ مدینہ بھی آپ کا نہیں تھا، دبئی آپ کا نہیں تھا، قطر آپ کا نہیں تھا، مسقط آپ کا نہیں تھا، بحرین آپ کا نہیں تھا، کویت آپ کے نہیں تھے، پاکستان آپ کا نہیں تھا، انڈیا آپ کا نہیں تھا، بنگلہ دیش آپ کا نہیں تھا۔ تو آپ بتاؤ کہ 1500 سال کے اندر آپ کو نقصان ہو گیا یا آپ کو فائدہ ہو گیا؟ آپ تو بڑھ رہے ہیں۔ خامخواہ ایک واویلا ہے، ہماری کمزوریاں تو ہے، یہ تو میں مانتا ہوں کہ مسلمان سارے کے سارے اگر حساس ہو اور بیدار دماغی سے اگر کام لے لے تو انشاءاللہ زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ جی اب وہ سلسلہ نہیں رہا، اب یہ کہ اسلام کمزور ہوتے جا رہا، انشاءاللہ ایسی صورتحال نہیں ہے۔ یہ ساری زمینیں، جتنے علاقے، یہ سارے کے سارے اب تو تبلیغ جماعتیں 7 بر اعظموں کے اندر پہنچ گئے۔ کفر تو ایک زمانے سے، کفر تو لاکھوں سال پرانا ہے، اور اسلام ظاہر ہے کہ حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت تو اب آئی ہے، وہ آخر میں آ گئی ہے، 1500 سال اب اس کو پورے ہونے کو ہے۔ لاکھوں سال کی محنتیں کفر کی کہاں، اور 1500 سال کی، تو اب اللہ کے فضل و کرم سے پھر بھی 7 بر اعظموں کے اندر، دنیا کے 7 بر اعظم ہے، سب کے اندر یہ محنت پہنچ چکی ہے، اور دھڑا دھڑ سلسلہ، دھڑا دھڑ یہ کہ یہ سلسلہ بڑھتا رہتا۔ جب حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو میں نے عرض کیا کہ بنو نذیر، بنو قریظہ تاجر بڑے تھے، بڑے بڑے تجار ہوں گے، بڑے بڑے تجار، اور جیسے کہ بعض تاجروں کو، بعض بڑے بڑے ان کے تاجروں کو پیسہ ان کے پاس اتنا تھا، رنڈیاں بال کر کے رکھی تھی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی بھی کرتے تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو قتل کرو، تو صحابی کہتا ہے کہ حضرت آپ اجازت دے دیں، میں دھوکے سے کام لے لوں گا، میں فرار سے کام لوں۔ فرمایا جنگ میں اس کی اجازت ہے، جنگ میں اس کی اجازت ہے۔ تو کتنے صحابہ نے یہود و نصارہ کے بڑے بڑے سرمایہ داروں کو جہنم میں پہنچا دیا، جنگ میں اس کی اجازت ہے۔ یہ جو بنو نذیر اور بنو قریظہ حضرت جیسے تشریف لائے، حضرت فرمایا، وہ مدینے میں 2 میل کے فاصلے پر تھے، حضرت فرمایا کہ بھئی ہم آپ کو کچھ نہیں کریں گے، آپ اپنے یہودیت پر رہیں، مدینہ ریاست اسلامیہ بن گیا ہے، ریاست اسلامیہ، اور اس ریاست اسلامیہ کے تحت آپ ہمیں ٹیکس ادا کر دیں، ہم آپ کو ہر قسم کے تحفظ فراہم کریں گے، آپ اپنی یہودیت پر رہیں، نصرانیت پر رہیں۔ لیکن اندر گراؤنڈ ان خبیثوں نے یہ سلسلہ شروع کیا کہ مشرکین مکہ وہاں سے ان کو خط لکھتے رہے کہ تم لوگ اتنے مالدار ہو، اتنے تاجر ہو، تجارت ہے، پیسہ ہے، ابو بکر و عمر کنگلے لوگ ہیں، یہاں سے ہم نے ان کو بھگا دیا، نکالا، اور تم ہمارے دشمنوں کو سپورٹ کر رہے ہو، محمد کو تم سپورٹ کر رہے ہو، خبردار خبردار، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکال دو۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جب حلیف تھے، معاہدہ تھا کہ ہم ایک دوسرے کے یہ کہ پریشانی میں شامل بھی ہو جائیں گے، اس طریقے پر ہوگا، آپ پر اگر کوئی حملہ کرے گا تو ہم آپ کے ساتھ دیں گے، حالانکہ وہ کافر تھے یہود و نصارہ، آپ پر اگر کوئی حملہ کرے گا ہم آپ کے ساتھ دیں گے، ہم پر کوئی حملہ کریں گے آپ ساتھ دیں گے۔ لیکن ان شرائط کی پاسداری، کوئی فریق دوسرے فریق کے یہ کہ جاسوسی نہیں کرے گا، کوئی فریق دوسرے فریق کی خبریں اس طریقے پر ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کرے گا، یہی ترتیب تھی۔ اب ہوا یہ، مشرکین نے جب ان کو دھمکیاں دی، مشرکین نے جب ان کو مکے سے ابو جہل وغیرہ ان لوگوں نے دھمکیاں دی تو انہوں نے غداری کرنا شروع کر دیا۔ غداری اس طرح شروع کر دی کہ ایک صحابی نے غلطی سے
दो बंदों को कत्ल कर दिया। एक साहब तो जाहिर है कि वो थे काफिर, लेकिन मुआहदा था कि भाई हम आपको कुछ भी नहीं करेंगे। जब गलती से साहबी ने कत्ल कर दिया उनके दो बंदों को, तो उनकी दियत देने के लिए, अब दियत उनकी लाजिम है, दियत 100 ऊंट है। अब हर मकतूल के लिए 100 ऊंट तो 200 ऊंट। अब 200 ऊंट रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारे पास नहीं है। तो आपने बनु नजीर को कहा कि मैं आपके पास आना चाह रहा हूं, और आप तो चूंकि हमारे हलीफ है, हमारे दोस्त है, जंगबंदी का आपसे मुआहदा हो चुका है, जंगबंदी का, तो आप हमें सपोर्ट करेंगे, कुछ ऊंट दे दो। उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल आप आ जाए। आपने हजरत अबू बकर, उमर, इनको लेकर के साहबा को, कुछ साहबा की जमात लेकर के आप वहां गए। उन्होंने तय किया, पहले से तय किया था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को एक जगह पर हम बिठाएंगे, एक दीवार के पास बिठाएंगे, और एक ने कहा कि मैं दीवार पे चढ़ करके बड़ा सा पत्थर मोहम्मद के सर पे मारूंगा। जी दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।